अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू द न्यू वीडियो। आज की वीडियो जो है वो क्रिकेट के मुतालिक नहीं है, ना ही कोई एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए है। एक सोशल इशू है पाकिस्तान में, उस हवाले से मुझे लगा कि ये मेरा फ़र्ज़ है कि मुझे इस चीज़ पे वीडियो बनानी चाहिए है। आज से चंद हफ्ते पहले जो है हमारी बलूची माँ बहनें जो हैं उन्होंने एक रैली, पुरअमन रैली निकाली और वो जो है प्रेस क्लब जो है इस्लामाबाद वहाँ जाना चाह रही थी। तो कुछ मांगे थी उनकी, अपने हुकूक के लिए नहीं थी। वो रैली है किस वजह से, पहले तो इस पे बात कर लेते हैं। देखें, वो जो है बेसिक नेसेसिटीज़ ऑफ लाइफ नहीं मांग रही आपसे। वो उनको पता है, वो पहले बहुत बहुत सालों पहले जो है वो खो चुकी हैं। पाकिस्तान में, बलूचिस्तान में बलूचों को बेसिक नेसेसिटीज़ ऑफ लाइफ नहीं मिल रही। हमारे अदारों ने, हमारे सियासी अदारों ने जो है वो उनसे वो हक छीन लिए। फिर वो ये भी नहीं कह रही कि हमें तालीम दो, हमारे बच्चों को तालीम दो, क्योंकि उनको पता है कि बच्चों को तालीम दी तो बच्चे कल को बड़े होके सवाल पूछेंगे कि भाई ये जुल्म क्यों हो रहा है हमारे साथ। तो तालीम भी आप लोगों ने उनसे जोर जबरदस्ती से छीन ही ली है। उनकी मांग ये है कि भाई आपकी काली गाड़ियां जो हमारे मर्द और हमारे भाई और हमारे बाप को उठा के ले जाते हैं और सालों सालों तक उनका पता भी नहीं होता, हम पूछते रहते हैं कि जिंदा हैं या मर गए हैं, वो सब बंद कर दो। सालों बाद भी अगर उनका पता चलता है तो ये पता चलता है कि फलानी खेत में से उनकी लाश मिल गई है, ढिमकाने खेत में से उनकी लाश मिल गई है, फलानी झाड़ियों में से उनकी लाश मिल गई है। तो ये जुल्म बंद करो। ये उनकी मांगे हैं, ये उनकी मांगे हैं। अब उनको ये पता है कि उन्होंने उम्मीद छोड़ दी, अपने सियासी इदारे जितने भी हैं यहाँ पे, उन्होंने उनसे उम्मीद छोड़ दी, इसलिए वो प्रेस क्लब जाना चाह रही थी कि इंटरनेशनल मीडिया हमें सुने, बैरून मुल्क में हमें सुना जाए और यूएन जो है वो हमारे लिए कुछ करें, क्योंकि अपने इदारों से जो है वो उम्मीद हार चुकी हैं बहनें। इन बहनों को और माओं को लीड कर रही थी महारंग बलोच। सल्यूट है आपको कि आप पाकिस्तान की एक गैरतमंद और हिम्मतदार बेटी हैं, और मैं अपनी तरफ से माफी मांगता हूं कि हम लोगों की वजह से ये नौबत आ गई कि आप लोगों को जो है वो सड़कों पे निकलना पड़ा। सवाल मेरा पाकिस्तानियों से, उन पाकिस्तानियों के लिए, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पाकिस्तान में बहुत अच्छे लोग भी हैं और बड़े दीनी लोग भी हैं, क्योंकि जब कई हज़ार किलोमीटर दूर इजराइल जो है वो फ़लस्तीन पे जुल्म करता है, मतलब फ़लस्तीन में औरतों के साथ जुल्म करता है, बच्चों के साथ जुल्म करता है, तो हमारा दिल जलता है। कराची में बैठे हुए, पंजाब में बैठे हुए, लाहौर में बैठे हुए, पेशावर में बैठे हुए, पाकिस्तान के किसी भी कोने में बैठे हुए हमारा दिल जलता है कि भाई ये औरतों के साथ, मुसलमान औरतों के साथ और बच्चों के साथ जुल्म है। तो हम उसके खिलाफ जो है आवाज़ उठाते हैं, हम उनके प्रोडक्ट बैन करना शुरू कर देते हैं, हम उनके खिलाफ रैलियां निकालते हैं, हम जगह जगह सोशल मीडिया पे उनको गालियां देते हैं। ठीक है, देनी भी चाहिए, बिल्कुल गलत नहीं है, वो देनी चाहिए है, वो हमारा फर्ज है। लेकिन जब वही हवानियत हमारे मुल्क में हमारे अपनों के साथ होती है तो कोई आवाज नहीं उठाता, कोई भी आवाज नहीं उठाता। कहीं पे भी नहीं दिख रहा मुझे कि बलोचों के लिए जो है इतने, ये जुल्म आजकल से नहीं हो रहा, ये जुल्म कई सालों से हो रहा है, कई सालों से हो रहा है, और उनके लिए जो है कोई भी आवाज नहीं उठाता। तो ये सवाल है मेरा पाकिस्तानियों से कि क्यों नहीं आवाज उठाई जा रही उनके लिए। जब हम इजराइल के प्रोडक्ट्स बॉयकॉट कर सकते हैं तो ये जो दरिंदे हमारे मुल्क में बैठे हुए हैं एक साथ जुट होके इनका बॉयकॉट क्यों नहीं कर सकते? कहां है वो मौलवी जो फ्रांस के खिलाफ जो है, फ्रांस के एम्बेसडर के खिलाफ जो है वो इतनी बड़ी बड़ी रैलियां निकाल लेते हैं? और कहां है वो मौलवी जो सारा साल मिंबर पे बैठ के जो है वो यहूदियों को गालियां देते रहते हैं, फलस्तीन के लिए दुआ करवाते रहते हैं? एक मौलवी मुझे ऐसा नहीं दिखा जिसने बलूचिस्तान के लिए, बलोचों के लिए, हमारे पाकिस्तानी भाइयों के लिए आवाज उठाई हो। तरह तरह की बातों पे, तरह तरह के टॉपिक्स पे जो है आप मेंबर पे बैठ के बातें करते रहते हैं। यूट्यूब हो गया, कमाई हो गई, पैसा कमा लिया, टिकटॉक हो गया, फलाना हो गया, सियासतदान हो गए। बलोचों के लिए तो आपने कभी बात नहीं करी। दिखाए मुझे मौलवी की किसी की वीडियो दिखाए जो बात की हो। कहां गई आप लोगों की शर्म? कहां गई शर्म? या सिर्फ आप उसी टॉपिक पे बात करेंगे जिस पे आपको जो है वो पैसा मिल जाए, इस चीज पे आपको पैसा नहीं मिलेगा इसलिए बात नहीं करनी। यही वजह है, यही वजह मान लेना। अब हम कहां गई आप लोगों की गैरत? ये नौबत ही क्यों आई हमारे और आपके होते हुए? ये नौबत ही क्यों आई कि हमारी मां बहनों को सड़कों पे निकलना पड़ा? अपने हकूक नहीं, अपने हकूक नहीं, हमारे ही भाई बहनों की, हमारे ही बाप भाई जो हैं उनकी हिफाजत के लिए। तो ये कहां का इंसाफ है? फिर कौन से मुसलमान है?
پھر یہ کیسے جسٹیفائی ہو جاتا ہے کہ یار آپ فلسطین کے لیے جو آواز اٹھا رہے ہیں وہ واقعی دل سے نکل لیے؟ اگر وہ دل سے نکل لیے تو آپ کے دل میں یہ خیال کیوں نہیں آتا؟ تو یہ سوال ہے میرے پاکستانیوں سے، ان کا جواب دیں۔ اب ان عورتوں کو جو ہے وہ سڑکوں پہ گھسیٹا گیا، ان کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے، وہ زیادتی ہے۔ با پردہ عورتیں وہ کوئی ایسے نہیں کہ تفریح کرنے گئی ہیں، وہ واقعی اپنے حقوق کے لیے، وہ واقعی اپنی باتیں جو ہیں وہ بتانے کے لیے کہ ہمیں لوگ سنیں، ہماری مجبوریاں لوگ سنیں، وہ اس لیے گئی ہوئی ہیں۔ وہ بہت عام عورتیں ہیں، بہت عام عورتیں، بڑی صاف پوش عورتیں، تو وہ ایسی کوئی مذاق مستی ناچ گانا کرنے نہیں گئی ہوئی، وہ واقعی اپنے حقوق کے لیے لڑنے گئی ہوئی ہے۔ اور ان کے ساتھ اسلام آباد کی اس سردی میں جو یہ زیادتی کی گئی ہے، ان کو گھسیٹا گیا ہے، ان کو ٹھنڈے فرش پہ ٹھنڈے پانی سے جو ہے وہ روکا گیا ہے۔ بھائی کیا مانگ رہے ہیں؟ پرامن ہی تو ہیں، کچھ کر رہے تھے، کچھ غلط کر رہے تھے، پرامن تھے، تو کیوں کیا گیا یہ؟ اس کا رزلٹ کیا ہوگا؟ اگر وہ پریس کلب پہنچ بھی گئے اسلام آباد میں اور یو این تک بات پہنچ بھی جاتی ہے تو اس کا حل کیا ہوگا؟ مجھے نہیں لگتا کہ اس ریلی سے جو ہے کوئی خاصا فرق پڑنے والا ہے۔ پہلے بھی ہم نے بڑی ریلیاں دیکھی ہیں، جو ادارے ان کے پیچھے ہیں، مطلب جن اداروں کے خلاف لڑائی ہے، ان کو اس سے فرق پڑے گا نہیں۔ صاف سی بات ہے کہ ان کو اس سے فرق پڑے گا نہیں، جتنی بھی سیاسی جماعتیں، ان کو اس سے فرق پڑے گا نہیں۔ یہ ہمیں بھی پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے، اور ان کو بھی پتہ ہوگا۔ کیوں فرق نہیں پڑے گا؟ آپ اس کی وجہ ہے، اس سے کچھ کیوں نہیں ہوگا، اس کی وجہ ہے۔ وجہ یہ ہے کہ دیکھیں، جب کراچی میں کچھ ہوتا ہے نا تو لاہور والوں کو فرق نہیں پڑتا، لاہور میں کچھ ہوتا ہے اسلام آباد والوں کو فرق نہیں پڑتا، اسلام آباد میں کچھ ہوتا ہے بدین والوں کو فرق نہیں پڑتا، بدین میں کچھ ہوتا ہے پشاور والوں کو فرق نہیں پڑتا، پشاور میں کچھ ہوتا ہے گلگت والوں کو فرق نہیں پڑتا، گلگت میں کچھ ہوتا ہے کوئٹہ والوں کو فرق نہیں پڑتا۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ میں مہاجر ہوں، میرے پہ ظلم ہو رہا ہے تو میں نے خود ہی نکلنا ہے۔ وہ پنجابی ہے، اس پہ ظلم ہو رہا ہے تو پنجابی خود ہی نکلے۔ وہ پٹھان ہے، اس پہ ظلم ہو رہا ہے تو پٹھان ہی نکلے اپنے حق کے لیے۔ ہم یہ نہیں سوچتے کہ یار وہ پاکستانی ہے، یہ پاکستانی ہے، میں پاکستانی ہوں، ہم سب پاکستانی ہیں اور عام پاکستانی ہیں۔ عام پاکستانی کو تو ایک جٹ ہو جانا چاہیے۔ ہم اسی وجہ سے مار کھا رہے ہیں، اسی وجہ سے ہمارے جو ہیں حقوق ہم سے چھینے جا رہے ہیں، کیونکہ ہمیں توڑ کے رکھا ہوا ہے، انہی چیزوں میں توڑ کے رکھا ہوا ہے۔ پشتون، بلوچ، سندھی، پنجابی، مہاجر، فلانا ڈمکانا، اسی میں توڑ کے رکھا ہوا ہے۔ ہم کب مانیں گے کہ یار ہم پاکستانی ہیں، وہ بھی پاکستانی ہیں، ان کا درد ہمارا درد ایک ہی ہے؟ اور کتنا بھی بڑا ادارہ ہو، کتنا بھی بڑا دنیا میں ادارہ ہو، اس چیز کے خلاف جو ہے وہ نہیں لڑ سکے گا جب ہم ایک ہو جائیں گے۔ کیا ہماری جو مانگیں ہوں گی وہ ایک ہی ہوں گی، پاکستان کے لیے مانگیں ہوں گی، کیونکہ ادارے جو ہیں ان کو چلانے والے تو چند بڑے مضبوط لوگ ہیں، ان کے انڈر کام کرنے والے تو ہم آپ جیسے عام پاکستانی ہیں، ان کا دل بھی ہمارے اور آپ کے جیسے ہی ہے۔ تو پاکستانیوں جاگ جاؤ، جاگ جاؤ، ابھی بھی وقت ہے۔ اگر آپ کو یہ غلط فہمی ہے نا کہ ہم بڑی سیف جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہمارے ساتھ کچھ نہیں ہوگا، تو ایک ایک پاکستانی کے گھر میں یہ سب ہوگا جو ایک ایک بلوچی کے گھر پہ ہوا ہے، جو ایک ایک بلوچستان میں رہتے ہوئے پاکستانیوں کے گھر پہ ہوا ہے نا، وہ پورے ملک میں رہتے ہوئے پاکستانیوں کے گھر میں ہوگا۔ ان کی ماں بہنوں کے ساتھ یہ ہوگا، ان کے بھائی باپ کے ساتھ یہ ہوگا۔ تو خدارا عقل کی گولیاں کھا لیں، خدارا شرم کی گولیاں کھا لیں۔ چلو نہیں جا سکتے یار، نہیں حصہ بن سکتے، آواز تو اٹھاؤ، ان کے دکھ میں تو شامل ہو۔ اللہ کرے کہ آنے والے وقت جو ہیں وہ آسان ہوں اور پاکستان میں یہ جو ظلم ہے اداروں کا، یہ جلد از جلد ختم ہو۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خیال رکھیں۔